जुबान हमको समझ कर मार रहे हो, तुम कमजोर समझ कर हमारे घरों को तोड़ रहे हो, तुम हमको पीट रहे हो, नौजवानों की जवानी को जेल में डालकर बर्बाद कर रहे हो। अल्लाह बदला लेगा। हम दुआ करेंगे कि अल्लाह तुमको बाइज्जत रिहा करवा दे, अल्लाह तुम्हारे माँ बाप पर रहम करे, और तुमने जो गुलामी का सबूर किया ओवैसी के पास अल्फाज नहीं है, अल्लाह अपने हबीब की लाज रखेगा, तुमको अजर देगा। हज़रत खुबैब बिन अदी की रूह पुकार कर कह रही है कि जो लोग आज हम पर जुल्म कर रहे हैं, हम कमजोर समझ रहे ना, अल्लाह हमारा बदला लेगा इंशाअल्लाह ताला। मौजूदा दुनिया में अगर करबला की तारीख कहीं पर दोहराई जा रही है तो गज़ा में दोहराई जा रही है। हमारा ईमान उस वक्त तक मुकम्मल नहीं जब तक कि असदुद्दीन ओवैसी अपने माँ बाप से ज्यादा, अपने बीवी से ज्यादा, अपने औलाद, अपने नवासा नवासी, अपने भाई बहनों से ज्यादा रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करना है। नो कॉम्प्रोमाइज ऑन दैट। लाख मसाइब और मुश्किलात आ जाए, तुम्हारी ताकत, तुम्हारा इत्तेहाद है अहमदनगर के लोगों, अपने इत्तेहाद को टूटने मत दो। हमेशा याद रखो अल्लाह हमारे लिए काफी है। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील, हस्बुनल्लाह व निअमल वकील। हमारा ईमान ये है कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया की तमाम चीजों से बढ़कर चाहते हैं। हमारा ईमान उस वक्त तक मुकम्मल नहीं जब तक कि असदुद्दीन ओवैसी अपने माँ बाप से ज्यादा, अपने बीवी से ज्यादा, अपने औलाद, अपने नवासा नवासी, अपने भाई बहनों से ज्यादा रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करना है। नो कॉम्प्रोमाइज ऑन दैट। आप हमारा पोस्टर निकाल लो, आप जो करते करो, मगर मेरा दुनिया में वजूद अगर है, मेरा शनाख्त है मुसलमान की, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरा हर चीज वो है। अब नौजवानों, आपको शिकायत है कि जुल्म हो रहा है। याद रखो जब हम मोहब्बत करते तो मोहब्बत की तारीख ये बता रही है नगर के नौजवानों। सिद्दीक अकबर 1500 साल पुरानी तारीख तुमको बता रहा हूं, काबे का शहर है, सिद्दीक अकबर है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ है। कुफाराने खुरैश ने सिद्दीक अकबर ने कहा कि दीन को कबूल करो और ये रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो कुफाराने खुरैश ने सिद्दीक अकबर को इतना मारा कि बाज़ रिवायतों में आया कि एक शख्स जो उद्बा बिन राबिया नाम था, वो तो अपना जूता निकाल कर, तो जब सिद्दीक अकबर बेहोश हो गए, अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, तो लोग ये देख रहे थे कि उनके चेहरे को देखकर ये नहीं कह सकते थे कि उनकी नाक कहाँ है, नाक पीछे है या आंख पीछे या सामने। बेहोश हो गए। जब सिद्दीक अकबर को होश आया तो पहला जुमला उनकी जबान से क्या निकला अपनी माँ से, बताओ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे हैं, बताओ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे हैं। सिद्दीक अकबर की मोहब्बत गार में है, हिजरत कर रहे हैं। गार में सिद्दीक अकबर चले गए, बोले रसूलुल्लाह आप ठहरिए। अंदर गए, गार को साफ किया, सब सुराखों में पत्थर लगाए, बोले आकाए दो आलम आप अंदर आइए। एक सुराख दिखा, अपना पैर रख दिया, सांप था, सांप डस दिया। सिद्दीक अकबर के आंख में आंसू आए, आंसू गिरना शुरू हो गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा सिद्दीक अकबर से, अबू बकर क्या बात है? कहा रसूलुल्लाह सांप ने मुझे डस लिया। सिद्दीक अकबर नहीं चाहते थे कि आकाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ तकलीफ हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लाब दहन लाया और सिद्दीक अकबर को शिफा हो। क्या तुम जानते खुबैब बिन अदी कौन थे? सहाबी रसूल है। पकड़ लिए उनको कुफाराने कुरैश, स्लेब पर माने क्रॉस पर लटका दिए। कोई चाकू मारता, कोई छुरी मारता, और किसी कहने वाले ने कहा कि ऐ खुबैब का अच्छा होता कि तुम्हारी जगह पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तुम घर में आराम से बैठो। हज़रत खुबैब ने कहा खुदा की कसम नहीं, मैं सब कुछ कुर्बान कर दूंगा मगर मेरे आकाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक में एक कांटा भी चुभता नहीं देख सकता। जब उनको फांसी की सजा दी जा रही थी तो हज़रत खुबैब बिन अदी ने कहा कि ऐ जालिमों, मुझे 2 रकात नमाज पढ़ने दो। ये 2 रकात नमाज मौत से पहले ही हज़रत खुबैब बिन अदी की है। नौजवानों, 2 रकात नमाज पढ़े।
اور نماز پڑھ کے دعا کرے اللہ میں تیرے سے شکایت کر رہا ہوں, میں تجھ سے شکایت کر رہا ہوں مولا میرا ایمان ختم نہیں ہونا, میں دین پر مرنا, یا اللہ مجھے دین پر مرنے دے. موت سامنے ہمارا دعا کیا کر رہے, شکایت کر اللہ سے. اور پھر کیا کہا, اللہ جو آج مجھے لوگ مار رہے اللہ تو ان کو چن چن کر تم سے بدلا لے. تو جو لوگ آج ظلم کر رہے, حضرت خبیب بن عدی کی روح پکار کر کہہ رہی ہے کہ جو لوگ آج ہم پر ظلم کر رہے ہم کمزور سمجھ رہے, اللہ ہمارا بدلا لے گا انشاءاللہ تعالی. تم بے زبان ہم کو سمجھ کر مار رہے ہو, تم کمزور سمجھ کر ہمارے گھروں کو توڑ رہے ہو, تم ہم کو پیٹ رہے ہو, نوجوانوں کی جوانی کو جیل میں ڈال کر برباد کر رہے ہو, اللہ بدلا لے گا, ہم کچھ نہیں کریں گے انشاءاللہ. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, حوصلوں کو بلند رکھو. جب خبیب بن عدی پر ظلم ہوتا تھا تو ایک صحابی رسول تھے, سعید بن امیر کا نام تھا, وہ سیریا کے گورنر بن گئے تو راتوں میں بعض وقت تو بے ہوش ہو جاتے. فاروق اعظم خلیفہ تھے, ان سے پوچھا کہ سعید بن امیر کیا ہے, بولے میں اس وقت خبیب بن عدی کے پر ظلم کیا جاتا تھا, دیکھتا ہوں تو بے ہوش ہو جاتا ہوں. تو تم سمجھ رہے اللہ نہیں دیکھ رہا ہے, اور آپ ہم سمجھ اللہ دیکھ رہا. میرے بھائی اللہ سب کچھ کرنے والا ہے. اور اگر تمہارے دل میں ذرا سا بھی یہ خیال پیدا ہے یار بڑی بے بسی ہے یار, بڑی بے بسی ہے یار, کیا ہو رہا ہے یہ, میرے دوست غزہ کو یاد کرو. 65,000 شہید ہو گئے. کتنے؟ 65,000 غزہ میں شہید ہو گئے. اور کیا بول رہے ہیں, مرنے کو تیار ہے مگر ظالم کے آگے جھکنے کو تیار نہیں. غزہ کی مائیں اپنے بچوں کو اٹھا کر کہہ رہی ہے کہ بیٹا جا, بیٹی جا. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا تو جا کر شکایت کرنا کہ دنیا اندھی ہو چکی تھی, ہمارے قتل کو نہیں دیکھ رہی تھی. باپ نوجوان بچے کی لاش کی طرف دیکھ کر کہہ رہا ہے بیٹا جا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو میرا سلام کہنا اور کہنا کہ میں نے اپنے بیٹے کو قربان کر دیا. موجودہ دنیا میں اگر کربلا کی تاریخ کہیں پر دہرائی جا رہی ہے تو غزہ میں دہرائی جا رہی ہے. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, ہمتوں کو بلند رکھو. یہ دنیا دارالعمل ہے, یہ جنت نہیں ہے, دارالعمل ہے. یہ عمل کرنا ہے نوجوانوں, ہمت سے کام کر رہا ہے. حوصلوں کو بلند رکھو. لاکھ مصائب اور مشکلات آ جائے, تمہاری طاقت تمہارا اتحاد ہے. احمد نگر کے لوگوں, اپنے اتحاد کو ٹوٹنے مت دو. یہ سب کوششیں کیا کی جا رہی ہیں کہ تم کو ایک موتیا پرو دینا, موتیا کو اس طرح تمہارے کو توڑ کے بکھر دیا جائے. تم متحد رہو, اللہ انشاءاللہ تعالی ہمارا حامی اور ناصر ہے. ہمیشہ یاد رکھو, ہمیشہ یاد رکھو, اللہ ہمارے لیے کافی ہے. حسبنا اللہ و نعم الوکیل, حسبنا اللہ و نعم الوکیل. اس چیز کو اپنے دلوں میں بٹھا لو نوجوانوں. تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, آپ اپنے ہمتوں کو بلند رکھیں گے, اور جو بچے ہمارے محروس ہیں ان کو جواب دے رہے ہیں کہ ہم تم کو نہیں بھولے. آپ ہماری دعاؤں میں ہیں, ہم دعا کریں گے کہ اللہ تم کو باعزت رہا کروا دے, اللہ تمہارے ماں باپ پر رحم کرے. اور تم نے جو غلامی کا ثبوت دیا اویسی کے پاس الفاظ نہیں ہے, اللہ اپنے حبیب کی لاز رکھے گا, تم کو اجر دے گا. اللہ ضرور ہمارا مالک, اللہ ہمارا ناصر ہے.